अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ से मुझे आप देख रहे हैं आफियत में होंगे। आज एक टॉपिक में मैं वीडियो बना रही हूँ जो गुज़िश्ता 5 साल से मैं एक ही सवाल जो है जिसका सामना मैं कर रही हूँ, उस पर मैंने सोचा कि एक तफसीली वीडियो बना लूँ ताकि जब भी मुझसे कोई पूछता है तो मैं इतनी तफसील से उसको नहीं बता पाती। सवाल मुझसे ये किया जाता है कि शहरी और पहाड़ी ज़िंदगी में क्या फ़र्क है, और जब मैं शहर से यहाँ शिफ्ट हुई कश्मीर तो मेरी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ा, ये सवाल मुझसे इतना ज़्यादा पूछा जाता है और मैं तफसील से तो नहीं बता पाती हर एक को। तो आज मैंने सोचा एक तफसीलन एक वीडियो बना लूँ ताकि जिसके भी दिमाग में जो खदशात हैं या जो सवालात हैं मैं उनके जवाबात दे सकूँ। तो जाहिर सी बात है, शहरी और पहाड़ी या गांव की ज़िंदगी में फ़र्क तो बहुत बड़ा है, फ़र्क तो बहुत ज़्यादा है। और ये फ़र्क वो समझते हैं जो दोनों ही ज़िंदगी देख चुके हों, गुजार चुके हों, और ये अपनी चॉइस भी होती है कि किसको कौन सी ज़िंदगी पसंद आती है। और जहाँ तक मेरी बात है, मैं अपने तजर्बात बाद में बताऊँगी, लेकिन उससे पहले मैं कुछ फैक्ट्स बताना चाहूँगी, कुछ हक़ाइक़ ऐसे हैं जो शहरी ज़िंदगी के और गांव की ज़िंदगी या पहाड़ी ज़िंदगी के हैं। दोनों के ही फ़वाइद भी हैं और नुकसानात भी हैं। फ़वाइद शहरी ज़िंदगी के जैसे कि सहूलियात बहुत ज़्यादा हैं और आपको हर चीज़ मैसर होती है, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। और गांव की ज़िंदगी में जैसे यहाँ पे ताज़ा माहौल है, ताज़ी आबो हवा है, पानी साफ़ है और इस तरह के फ़वाइद हैं। लेकिन नुकसानात क्या हैं? नुकसानात ये हैं कि शहरी ज़िंदगी में लोग सुकून के लिए तरसते हैं। वहाँ पे लोगों का अक्सर ये शिकवा रहता है, हमें सुकून नहीं है, शोर शराबा है यहाँ पर। तो लोग जो है वो शोर शराबे से बचने के लिए अक्सर पहाड़ों की तरफ आते हैं, गाँव की सादा ज़िंदगी की तरफ आते हैं और यहाँ पे वक्त गुजार के बड़ा पुरसुकून खुद को महसूस करते हैं। ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। लेकिन जो गांव के लोग हैं उनकी सोच बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो समझते हैं कि हम गांव में रहकर यहाँ पर इतने ऑक्यूपाई हो गए हैं, लोग जो हैं आसपास हमारी ज़िंदगियों में इतनी दखल अंदाजी करते हैं। और गांव में क्योंकि सब लोग एक दूसरे को जानते हैं, उनके निजी हालात जानते हैं, तो आपकी कोई बात छुपी वहाँ पे नहीं रह सकती, तो सबको पता होता है। इवन कि गांव में आपके पड़ोसी को ये भी पता होना ज़रूरी है कि आपकी मुर्गी अंडा कहाँ देती है। तो इस हद तक वो एक दूसरे के मामलात में दखल अंदाजी करते हैं। तो अब यहाँ पे अब देखें ना कि शहर के लोग समझते हैं कि हम पहाड़ों में या गांव में जाके बड़ी पुरसुकून ज़िंदगी गुजारेंगे, और गांव के लोग समझते हैं कि हम शहर चले जाएं, हमारी ज़िंदगी में कोई दखल अंदाजी ना करे, कोई हमें पहचाने ना, तो और हम अपने काम से काम रखें तो हम बड़ी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार लेंगे। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी हकीकत है इसमें छुपी हुई कि इंसान ना किसी हाल में भी खुश नहीं है। इंसान के पास जो चीज़ नहीं है, इंसान उसके पीछे भाग रहा है, चाहे उसके पास 99% हो ना मौजूद और वो 1% नहीं है, तो इंसान को वो 1% चाहिए और वो इस 1% से मोहब्बत करने लगता है। ये अब मैं अपना तजुर्बा जो बताती हूँ कि मैं खुश हूँ या नहीं खुश हूँ। तो रही जहाँ तक मेरी बात, तो मुझे 10 साल हो गए सफ़र करते हुए। 10 साल से मैंने इस कदर सफ़र किया है, उर्दू वाला सफ़र, इंग्लिश वाला भी किया है, लेकिन वो उर्दू वाले सफ़र की बात कर रही हूँ कि नॉर्थ में कोई पहाड़, कोई वादी, कोई झील, कोई दरिया, कोई भी ऐसी जगह नहीं है जिससे मैं वाकिफ़ ना हूँ। देखी भी हैं, सब कुछ ही देखा है, लेकिन अगर नहीं भी देखा तो एटलीस्ट मैं उससे वाकिफ़ ज़रूर हूँ। मैं किसी भी जगह से ना वाकिफ़ नहीं हूँ। तो जहाँ तक खुशकिस्मती की बात है, तो वाकई मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझती हूँ, क्योंकि 5 साल मुझे यहाँ पे शिफ्ट हो गए कश्मीर में, और 10 साल से मैं सफ़र कर रही हूँ।
تو میں سمجھتی ہوں کہ میں نے اپنی زندگی جو ہے وہ بھرپور انداز سے جی ہے، جو چاہا ہے وہ حاصل کیا ہے، جہاں جانا چاہا ہے وہاں گئی ہوں، اور جس جگہ سے مجھے محبت تھی اور وہاں پہ اب میرا گھر ہے. تو یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ بلیسنگ ہے میرے اوپر اللہ کی، کہ میں نے دونوں زندگیوں میں توازن کو رکھتے ہوئے ایک بھرپور زندگی گزاری ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ گزارتی رہوں گی. اب رہنے کی جہاں تک بات ہے تو آف کورس مجھے یہاں رہنا پسند ہے، شہر میں دل نہیں لگتا. شہر سے میں جلدی اکتا بھی جاتی ہوں، پھر میرا دل چاہتا ہے میں ادھر آ جاؤں. سردیوں میں کراچی چلی جاتی ہوں 2 مہینے کے لیے، پھر میں ادھر آ جاتی ہوں کیونکہ وہاں بھی میرا اتنا دل نہیں لگتا. لیکن ان دی اینڈ یہاں پہ بھی کچھ چیزیں ہیں، جیسے یہاں پر تعلیم کے جو کوالٹی ایجوکیشن ہے اس کا فقدان ہے. یہاں پہ انفراسٹرکچر ٹھیک نہیں ہے، یہاں پر طبی سہولیات نہیں ہے. اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے، ایمرجنسی کسی کے ساتھ ہو جاتی ہے، تو بہت چانسز ہوتے ہیں کہ انسان نہ بچ پائے، کیونکہ اس کو شہر لے جاتے ہی وہ کافی دیر ہو جاتی ہے. اب یہ یہاں کے نقصانات ہیں جو کہ نگلیکٹ نہیں کیے جا سکتے، اور جو شہر کے نقصانات ہیں وہ بھی میں بتا چکی ہوں. تو رہی بات میری کہ میں خوش قسمت ہوں یا نہیں ہوں، وہ تو میں ہوں، کیونکہ اب میں کافی کچھ دیکھ چکی ہوں. میں کہیں بھی رہتی ہوں، اگر میں شہر میں رہتی ہوں یا میں یہاں گاؤں میں رہتی ہوں، تو میں 2 طریقے سے خوش قسمت سمجھتی ہوں خود کو. 2 طریقے جو میں سمجھتی ہوں کہ اگر وہ انسان جان لے تو وہ کہیں بھی جائے وہ مار نہیں کھا سکتا. پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ بھلے شہر میں رہتے ہوں، آپ بھلے گاؤں میں رہتے ہوں، پہاڑوں پر رہتے ہوں، آپ کو جائز طریقے سے حلال پیسہ کمانا آنا چاہیے. وہ مجھے پتہ ہے کہ جائز طریقے سے حلال پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے میرے خوش قسمت ہونے کی کہ میں امپاسبل ورڈ کو نہیں مانتی. میرا دماغ کہتا ہے میک اٹ پاسبل. جو بھی چیز ہے، جو بھی خواہش ہے، آپ اس کو پاسبل کریں. اب خواہش کیا ہے وہ آپ کو پتہ ہوگی. جیسے میری خواہش تھی میں یہاں رہوں، میں نے اس کو ممکن کیا. میری خواہش تھی کہ میرا یہاں گھر ہو، میں نے اس کو ممکن کیا. میری خواہش ہو کہ میں کہیں اور چلی جاؤں، میں اس کو ممکن کروں گی. اب مجھے پتہ ہے میں نے یہاں رہنا ہے تو مجھے سخت موسم کو بھی دیکھنا ہے. مجھے پتہ ہے میں بیمار ہو جاؤں گی تو میرے لیے یہاں پہ کوئی ہاسپٹل نہیں ہے. اور مجھے پتہ ہے کہ یہاں پہ پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے. مجھے پتہ ہے کہ اگر یہاں پہ میں نے اپنے کوئی جانور رکھنے، مویشی رکھنے ہیں، تو مجھے پتہ ہے کہ میں نے ان کے لیے گھاس بھی کاٹنی ہے، تو وہ بھی میں کروں گی، کیونکہ میری ڈکشنری میں امپاسبل ورڈ نہیں ہے. اب جو لوگ مجھ سے مشورہ مانگتے ہیں یا میرا تجربہ سننا چاہتے ہیں، تو میں نے اپنا تجربہ تو بیان کر دیا کہ اب میں کہیں بھی جاؤں، چاہے میں اب کراچی رہوں یا کشمیر رہوں، میں نے تو دونوں طرح کی دنیاؤں میں ایک توازن قائم کیا ہوا ہے. تو میں اپنی مرضی سے ادھر آئی تھی، اگر چلی بھی جاؤں گی تو بھی میں ناکام نہیں ہوں، اور یہاں رہتی بھی ہوں تو بھی میں ناکام نہیں ہوں. لیکن اب جو لوگ مجھ سے مشورہ مانگتے ہیں کہ ہاں شفٹ ہونے کے، میرا تجربہ کیسا ہے، لوگوں کو یہاں رہنا چاہیے، تو وہ اپنی کیپیسٹی دیکھیں. وہ اپنے اندر جو 1% ہے، جو وہ چاہتے ہیں، جو ان کی خواہش ہے، وہ دیکھیں. وہ اپنے اندر دیکھیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، ان کی خواہش کیا ہے. آپ کا سکون کس میں ہے؟ اگر آپ کا سکون پیسے میں ہے تو آپ کو پیسہ کمانے میں ہی سکون ملے گا. اگر آپ کا سکون قدرت میں ہے تو آپ کو قدرت میں ہی سکون ملے گا. اگر آپ کا سکون کسی شخص میں ہے تو پھر اس شخص کے علاوہ آپ کو کوئی جگہ یا کوئی چیز سکون نہیں دے سکتی، کیونکہ آپ کو وہ شخص چاہیے، وہ چیز چاہیے، آپ کو گھر چاہیے، آپ کو کوئی نوکری چاہیے. آپ کی جو ڈیزائر ہے، آپ کی جو خواہش ہے، آپ کو سکون اسی سے ملتا ہے. اور انسان کی خواہشات کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ لامحدود ہوتی ہیں.
تو परफेक्ट बनने की कोशिश में हम उस 1% को हासिल करने की कोशिश में हम उस 99% को निगलेक्ट कर देते हैं। उस 99% को हम नज़रअंदाज कर देते हैं कि कुदरत हमें क्या दे रही है, हमारे लिए अल्लाह ताला ने क्या रखा है। हाँ, कोशिश हम ज़रूर कर सकते हैं, मैंने कोशिश की, मैंने हासिल किया, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर कोई इंसान वही ज़िंदगी जिए जो अगला जी रहा है। तो हमें किसी की ज़िंदगी से इंस्पायर्ड हुए बगैर अपने आप से पूछना चाहिए कि हमारा दिल क्या कहता है, हम क्या चाहते हैं। हम उस 1% को लेके ही खुश हैं या हम उस 99% को लेके खुश हो सकते हैं, या तो फिर उस 1% के लिए हम उस 99% को निगलेक्ट करना चाहते हैं, या वो उस 1% को भी हासिल करना चाहते हैं और उस 99% को भी अपने पास रखना चाहते हैं। तो वो आपके ऊपर है कि आप अपने दिल से पूछें कि क्या चाहते हो, तू चाहता क्या है। तो यही मेरा मसला है। मैंने पूछा भाई अपने दिल से, मुझे पता है मुझे क्या चाहिए, ठीक है। मैंने जो अपने सफ़र से सीखा वो मैंने ना किसी स्कूल में सीखा ना किसी यूनिवर्सिटी में सीखा, वो मैंने अपने सफ़र से सीखा। और जो सफ़र ने मुझे सिखाया वो मुझे किसी उस्ताद ने नहीं सिखाया, किसी भी उस्ताद ने, किसी यूनिवर्सिटी ने नहीं सिखाया। इतना कुछ मैंने अपने सिर्फ सफ़र से सीखा। और अब मेरी ज़िंदगी में सवालात नहीं है। सवालात, मैं कौन हूँ, मुझे पता है मैं कौन हूँ, मैं क्या चाहती हूँ, मुझे पता है मैं क्या चाहती हूँ। वो जो पहाड़ नज़र आ रहा है उस पहाड़ के पीछे क्या है, अब ये बचकाना सवाल मेरे जहन में नहीं आते, क्योंकि मैंने यहाँ तकरीबन सारे पहाड़ चढ़ के देख लिए हैं कि उनके पीछे क्या है। मुझे पता है इस पहाड़ के पीछे क्या है, मुझे पता है कि ये नदी आ रही है, कहाँ से आ रही है, कहाँ जाके ख़त्म हो जाएगी। तो ये बचकाना सवाल तो जो अक्सर सयाहों के दिमागों में आते हैं, तो मेरे दिमाग में अब ये सवाल नहीं आते, क्योंकि मैंने अब इसकी खोज लगा ली है। अब जबकि मैं जान चुकी हूँ मुझे क्या चाहिए, मैं क्या चाहती हूँ, तो अब मैं वही चाहूँगी कि जो मैं चाहती हूँ, जहाँ पे मेरा सुकून है, तो मेरा सुकून यहाँ रहने में है तो मैं यहाँ रहूँगी। अगर मेरी डिज़ायर होगी कि मैं शहर में रहूँ, मैं शहर में रहूँगी। और अगर मैं तवाज़ुन कायम कर सकती हूँ तो ये तो सबसे अच्छी बात है कि मैं दो अलग अलग दुनियाओं में तवाज़ुन कायम कर रही हूँ, चाहे मैं उधर रहूँ चाहे मैं इधर रहूँ, क्योंकि मैं समझती हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी जी ली। और जो लोग मुझसे मशवरा चाहते हैं, मैं तो उनको यही मशवरा अब देना चाहती हूँ कि सबसे पहले आप अपने आप से पूछें, अपने दिल से पूछें कि आपकी खुशी किस चीज़ में है। मुस्तकिल यहाँ रहने में है, मुस्तकिल शहर में रहने में है। क्या आप यहाँ की ज़िंदगी को एक्सेप्ट कर लेंगे, अगर आप मुश्किलात बर्दाश्त कर लेंगे? क्योंकि मोहब्बत अगर आपको है यहाँ रहने से, किसी भी चीज़ से मोहब्बत है, मुश्किलात तो आती हैं। अगर आप मुश्किलात बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं रखते तो आपको, मैं नहीं समझती कि फिर आप अपनी मोहब्बत से फेथफुल हैं। फेथफुल नहीं हो सकते जब तक आप मुश्किलात को सहने की हिम्मत नहीं रखते। हाँ, जब आप उसको सह लेते हैं, आप अच्छी तरह एडजस्ट कर लेते हैं, उसको कबूल कर लेते हैं, फिर आप पे मोहब्बत बरसती है हर चीज़ की, चाहे वो कुदरत की हो, चाहे वो किसी इंसान की हो, या कोई ऐसी अचीवमेंट हो जो आप हासिल करना चाहते हैं। बस आपकी मुस्तकिल मिजाजी, आपकी बर्दाश्त करने की सलाहियत, और जो भी आप एक कंसिस्टेंसी रखते हैं किसी भी एक फ़ैसले को लेके, उस फैसले के मुताबिक आपने चलना होता है। और जहाँ आप इधर उधर हुए, आपका दिमाग ज़रा सा मुतज़लज़ल हुआ और आपके दिमाग में डाउट आने शुरू हुए, वहाँ पे आपका ख्वाब ख़त्म। फिर आप ना तो अपनी किस्मत पे ब्लेम करें, ना किसी शख्स पे ब्लेम करें, ना मजबूरियों का रोना रोएं। क्योंकि अगर आप कुछ चाहते हैं तो आपको साबित कदमी से उस चीज़ की तरफ चलना होता है, भले कितनी ही मुश्किलात आएं। तो अगर आप यहाँ रहना चाहते हैं पहाड़ी इलाकों में, तो यहाँ की मुश्किलात भी आपने मद्देनज़र रखनी है कि यहाँ पे क्या क्या मुश्किलात हैं। क्या आप उनको फेस कर सकते हैं? क्या आप उसके साथ रह सकते हैं? क्या आप तवाज़ुन कायम कर सकते हैं? या आपके पास इतने वसाइल हैं? हाँ, या ये वसाइल कैसे पैदा किए जाते हैं, एक बहुत बड़ा अलग टॉपिक है। हो सकता है बाद में मैं कभी इस बारे में कोई पूछे तो मैं बता सकूं कि
کس جگہ پہ رہ کے آپ کو کیسے وسائل پیدا کرنے ہیں اور آپ اپنا سروائیول کیسے کر سکتے ہیں. یہ چیز بھی ایک بہت ضروری ہے کیونکہ گیو اپ نہیں کرنا آپ نے, گیو اپ نہیں. جہاں آپ نے گیو اپ کر دیا وہاں آپ کی خواہشات ختم. پھر آپ خواہشیں نہ کریں, یا تو خواہشات نہ رکھیں یا گیو اپ نہ کریں. میرے خیال سے تو میں اب اپنے بارے میں بھی بتا چکی, اور جتنے لوگوں نے مجھ سے جو جو سوال پوچھے تھے میں تفصیلاً ان سب کا جواب دے چکی ہوں کہ میں نے کیسا محسوس کیا یہاں آ کے. اچھا, ایسا نہیں ہے کہ میں نے بہت ہی اچھا محسوس کیا. اچھے برے چیزیں ہر جگہ ہیں, اچھے برے لوگ ہر جگہ ہیں. آپ کو ضروری نہیں ہے آپ کو کہیں کسی جگہ بہت اچھے لوگ مل جائیں. تو آپ کو خود سب سے پہلے مخلص ہونا ہے. پھر آپ کو ہو سکتا ہے سب مخلص نہ ملیں, تھوڑے سے لوگ مخلص ملیں, لیکن جہاں آپ کو کوئی مخلص مل جائے وہاں آپ نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑنا. مخلص لوگوں کے ساتھ آپ جڑے رہیں گے تو آپ کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہوگا, ہمیشہ. اور اگر آپ خود ہی مخلص نہیں ہیں, نہ اپنی ذات سے نہ اپنے آس پاس کے لوگوں سے, پھر آپ شکایت نہیں کریں گے ہمارے ساتھ ایسا ہو گیا. کیونکہ قدرت کے جو اصول ہیں ان کو آپ نہیں روک سکتے کہ جو آپ کرو گے وہ ان دی اینڈ پلٹ کے آپ کے ساتھ ہی ہوگا. تو اپنی خواہشات اچھی رکھیں. کوئی بھی آپ کی خواہش ہو, شدید خواہش ہو کسی چیز کو پا لینے کی, کسی جگہ پہ رہنے کی, ثابت قدم رہنا ہے تو ہی آپ اس چیز کو پا سکتے ہیں. اور اللہ سے مدد مانگتے رہیں اور اچھے کام کرتے رہیں اور دوسروں کے کام آتے رہیں, اپنے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں اور دوسروں کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرتے رہیں. تو اگر آپ ایسا کرتے رہیں گے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی چیز امپاسبل ہے. میک اٹ پاسبل, میک اٹ پاسبل. بس اپنے دماغ میں ایک بات بٹھائیں, میک اٹ پاسبل. تو پہاڑوں میں رہنا بھی کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, مشکل ہے لیکن ناممکن بھی نہیں ہے. تو بس آپ نے عزم رکھنا ہے, بھروسہ رکھنا ہے, وسائل پیدا کرنے ہیں اور گھبرانا نہیں ہے. باقی جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے اور اللہ نے جو کرنا ہوتا ہے وہ ہو کر ہی رہتا ہے. ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. میرا بھی کوئی کمال نہیں ہے. اگر مجھے ہزاروں لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں تو مجھے ہزاروں لوگ بیوقوف اور پاگل بھی کہتے ہیں, کیونکہ میں شہر کی ایک پورا سائش زندگی چھوڑ کے یہاں پہ ایک مشکل زندگی جی رہی ہوں. لیکن کچھ لوگوں کی نظر میں ایک بہت ہی ٹف, بہت ہی بورنگ اور عجیب سی زندگی کو چھوڑ کے یہاں پہ ایک پرسکون زندگی جی رہی ہوں. لیکن دیکھیں, مشکلات کے ساتھ آسانی ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. تو مشکلات کو فیس کرنے کا آپ حوصلہ رکھیں تو آپ کے ساتھ آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پہ مشکلات بھی ہوں اور جو ہے وہ آسانی نہ ہو, یا صرف آسانی ہو مشکلات نہ ہو. تو دونوں ہی ہیں, ہر جگہ کی الگ مشکلات الگ آسانیاں ہیں, یہاں کے بھی الگ مشکلات اور الگ آسانیاں ہیں. اور پھر بھی جو بھی ہے جیسا بھی ہے اللہ جس حال میں رکھے شکر ادا کریں, کسی سے حسد نہ کریں, لوگوں کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں, لوگوں کے کام آنا سیکھیں, آسانیاں پیدا کرنا سیکھیں تو آپ کے ساتھ بھی آسانی ہوگی. بس اتنا ہی کہنا چاہوں گی کیونکہ کافی تفصیلی ویڈیو بن چکی ہے اور امید ہے کہ آپ کے ذہن میں اب کوئی سوالات نہیں رہے ہوں گے, کیونکہ ان باکس میں مجھ سے بہت سارے لوگ سوالات پہ سوالات اور میں اتنی تفصیلاً ان کو جواب نہیں دے سکتی. میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ میں سب کو جواب نہیں دے سکتی, بہت مشکل ہوتا ہے میرے لیے. ہاں, تو اس لیے یہ ویڈیو میں نے بنائی اور امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی ویڈیو اور آپ نے کچھ نہ کچھ تو اس سے سیکھا ہوگا. اور آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ویڈیو دیکھی. اللہ حافظ.